बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन कसीरा। जी दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त तारिक मलिक, आपका भाई। आज है जुमातुल मुबारक, तारीख़ है 5 अगस्त 2022 और आज दिन है किताब रिज़्म हक़ व बातिल की क़िस्त नंबर 64 का 64। इसका मौज़ू है तबूक की मुहिम। और ये हमारी किताब जो हम पढ़ते हैं रिज़्म हक़ व बातिल, उससे मुरतब की हुई एक क़िस्त होती है जो तकरीबन जिसका दौरानिया 10 से 15 या 12 मिनट तक होता है। और ये वो किताब है जो शाह बलीगुद्दीन रेडियो पाकिस्तान पे पढ़ा करते थे और उनका ये प्रोग्राम बड़ा मशहूर प्रोग्राम था। नमाज फजर के बाद वो इसका इबलाग करते थे। तो उनकी ये किताब को मैंने उसका आगाज़ किया और आज क़िस्त नंबर 64 आपके सामने पेश कर रहा हूँ। इसका उन्वान है जी तबूक की मुहिम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले अल्लाह तो 700 की तादाद में मैदान में गए थे। हालात की बना पर क़यास कहता है कि ज़ुबाब में इब्ने अबी के साथ कुछ ज़्यादा लोग न होंगे। इब्ने हशाम ने इसके साथियों के लिए लश्कर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। मसूदी के ख्याल में लश्कर की कम से कम तादाद 800 हो सकती है। असल में इस वक्त मदीने से बाहर इस्लामी लश्कर जमा हो रहा था और अभी इब्तदाई मरहला था कि फूट की ये कार्रवाई सामने आ गई और ऐसा मालूम हुआ जैसे मुनाफिकीन भी इतनी ही तादाद में जमा हैं जितनी तादाद में इस वक्त मुसलमान जमा थे। और मदीने के दाखिली इंतज़ामात के बारे में मसरूफ़ थे। इसका साफ मतलब ये है कि लश्कर के कूच का वक्त न आया था और मुसलमान बराबर अपने लश्कर में मिलने चले आ रहे थे। एक रवायत ये भी है कि जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी फ़ौज का मुआयना फरमाया तो इस वक्त अब्दुल्ला इब्ने अबी भी हाज़िर हिदमत हुआ। अब भी उसके साथी अलग खड़े थे। इससे पूछा गया कि क्या कहता है। उसे कुछ बातें बताई और फिर ख्याल ज़ाहिर किया कि वो भी साथ चलना चाहता है। बारगाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसे इनकारी का जवाब मिला। आजमाए हुए को क्या आजमाना, कुछ मुनासिब न था। अगर अभी इब्ने अबी के लश्कर की तादाद इतनी ही होती जितनी मुसलमानों की थी तो ये भी मुमकिन था कि सूरत हाल कुछ और होती। अभी कुछ ऐसा ही गुजरा गया ना था जो इस मौका से चूक जाता और अपनी हैसियत से फ़ायदा उठाने की कोशिश न करता। तबूक की मुहिम जैशे इशरत या तंगी की लड़ाई कहलाती है। दोबारा सुनिए, तबूक की मुहिम जैशे उसरत या तंगी की लड़ाई कहलाती है। कई बातें थी कि मुसलमान इस वक्त तक थे। मौसम की शिद्दत, कहसाली की वजह से, मुनाफिकों की रविश से और पानी की कमी से परेशान थे। इतनी बड़ी मुहिम के लिए रुपए पैसे से लेकर इतनी बड़ी मुहिम के लिए रुपए पैसे से भी मुसलमानों का हाथ तंग था। इस मौका पर मंशाए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखकर मुसलमानों में जो अहले सरवत थे आगे आए। महाजरों के मशहूर ताजर अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने 40,000 दिरहम अखराजात के लिए पेश किए।
حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 900 اونٹ، 100 گھوڑے، 1000 دینار نقد عطیے میں دیے. سب ملا کر کوئی 2 لاکھ درہم تک بات پہنچی تھی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ملت کے لیے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ کا یہ اثار جب دیکھا تو انہیں جنت کی بشارت دی تھی. اور زندگی کی روایت ہے کہ ارشاد ہوا، یہ ترمذی کی روایت ہے کہ آج کے بعد سے عثمان کوئی جرم و گناہ بھی کرے انہیں وہ گناہ تکلیف نہیں دیں گے، یعنی وہ جنتی ہیں. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک. یہی موقع تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کچھ نقد و جنس رکھتے تھے اس کا نصف خدمت نبوی میں لے آئے. پوچھا گیا اپنے لیے کیا رکھا ہے؟ عرض کی آدھا اللہ کی راہ میں لے آیا ہوں اور آدھا اہل و عیال کے لیے رکھ چھوڑا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑی مسرت سے یہ عطیہ قبول فرمایا. اتنے میں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اپنا نذرانہ لے کر حاضر ہو گئے. سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی سوال جو حضرت عمر سے فرمایا تھا حضرت صدیق اکبر سے بھی کر ڈالا، دہرایا، بال بچوں کے لیے کیا رکھا؟ ایک انداز محبت یہ بھی تھا کہ پروانے کو چراغ ہے، بلبلوں کو پھول بس، صدیق کے لیے اللہ کا رسول بس. مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے در و دیوار پر ایک نعرہ تحسین اٹھا کہ آج بھی اس کی گونج کم نہیں ہونے پائی. ملت پر جب بھی کوئی وقت گزرا، کوئی بھی کڑا وقت آئے گا، اثار کی ان مثالوں کی یاد دوستو تازہ ہو جایا کرے گی. یہ یاد تازہ رہے گی تا قیامت. اتنے میں ابو عقیل انصاری آئے، بڑے جھجکتے ہوئے، بڑے شرمندہ سے، نگاہیں اٹھتی نہ تھیں، بڑھتے نہ تھے، قدم بڑھتے نہ تھے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ انفعال، یہ حجاب دیکھا تو پوچھا کیا بات ہے؟ جھولی جو بغل میں دبی تھی پھیلا دی. عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرا کل سرمایہ یہ 2 سیر کھجوریں ہیں. رات بھر ڈول کھینچ کر ایک کھیت میں پانی دیتا رہا. مزدوری میں 4 سیر کھجور ملی، 2 سیر بچوں کے لیے رکھ لیے، باقی یہ ملت کی نظر ہیں. لیکن کیا نظر ہے؟ یہ تو کچھ بھی نہیں. ارشاد ہوا ان کھجوروں کو درم و درار کے اس ڈھیر کے اوپر رکھ دو. سبحان اللہ. اپنے جانساروں کی دلجوئی کا کتنا خیال تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو. بے کسوں اور بے نواؤں کا حوصلہ کہیں سے کہیں پہنچ گیا. بنو سالم کے ایک نوجوان ابو حسیمہ جہاد کے لیے لشکر اسلام کے ساتھ نہ جا سکے. مدینے ہی میں ٹھہرے ہوئے تھے. مسلمانوں کو پوچھ کیے ہوئے 2-4 دن ہی ہوئے تھے کہ یہ کڑی دھوپ میں اپنے باغ سے گھر آئے. لو سے جسم جلس رہا تھا. گرمی اتنی شدت کی تھی کہ زبان پر کانٹے آ رہے تھے. دیکھا بیویوں نے کمرہ آراستہ کر رکھا ہے، دسترخوان بچھا ہے، نعمتیں چنی ہیں، ٹھنڈے پانی کے کوزے رکھے ہوئے ہیں. نفوس نے انگڑائی لی، دل خوش ہوا ہی تھا کہ ضمیر نے چٹکی لی. ابو حسیمہ اپنے آپ سے بولے افسوس میری حالت پر. مسلمان سر پر کفن باندھ کر نکلے ہیں اور میں دنیاوی لذتوں میں گھرا ہوا ہوں. اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیا منہ لے کر جاؤں گا؟ اٹھے، کمرہ اور اسی چھوڑ دیا، ہتھیار سجائے اور میدان جنگ کی راہ لی. لشکر اسلام راستے ہی میں تھا کہ ابو حسیمہ اسے جا ملے. لوگوں نے دور سے دیکھا، چمگوئیاں کرنے لگے، نہ جانے کون ہے. بات سمے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی. ارشاد ہوا یہ ابو حسیمہ ہے، اللہ نے اسے ہلاکت سے بچا لیا. پھر زبان مبارک سے اس مجاہد کے لیے دعائیں نکلی. دیکھ رتبہ دیدہ بیدار کا. دوستو آج قسط نمبر 64 کا یہیں پہ اختتام کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالی قسط نمبر 65 جو ہے وہ اگلے جمعۃ المبارک آپ کی خدمت پہ پیش کروں گا.
इंशाअल्लाह ताला। एक अर्ज़ है आपसे, एक तो हर बंदा अपनी नमाज का ख्याल रखे, क्योंकि सबसे पहले नमाज का हिसाब होना है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीयत है अपनी उम्मत को। और दूसरे कि मेरे इस प्रोग्राम को आप लाइक भी करें, आप शेयर भी करें, और इसमें कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर दिया कीजिएगा। और शेयर इसलिए कह रहा हूँ आपको कि पूरी दुनिया में जब ये प्रोग्राम जाएगा तो हो सकता है दूर बैठा हुआ जो कोई शख्स जो हमारी ज़ुबान को ना जानता हो और दीन इस्लाम में शामिल ना हो सकता है शायद अगर अल्लाह को मंजूर हो तो वो इस प्रोग्राम को सुन के उसका दिल पसीज जाए और वो दीन इस्लाम में दाखिल हो जाए, आपका भी भला हो जाए, मेरा भी भला हो जाए। अपने भाई तारिक मलिक को दीजिएगा इजाज़त। अगले जुम्मतुल मुबारक 12 तारीख को आपके सामने किस्त नंबर 65 के साथ मैं इंशाअल्लाह हाज़िर होऊंगा। तब तक मेरे कुछ प्रोग्राम जो हैं वो चलते रहेंगे। बहुत नवाज़िश, बहुत शुक्रिया। जज़ाकुमुल्लाह खैरन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।